11 तारीख बरोज़ हफ्ता यानी सैटरडे को ज़ोहर की नमाज के बाद यानी 2 बजे से लेकर रात 9 बजे तक सिर्फ ख़वातीन के लिए इज्तिमा होगा। इसमें मर्दों की एंट्री नहीं होगी। सारा पिंडाल मैदान जो है इसमें सिर्फ औरतें ही होंगी। वज़ू खाने वगैरह पर भी मर्द वगैरह नहीं जा सकते हैं। और 12 तारीख बरोज़ इतवार सुबह 10 बजे से लेकर रात 10 बजे तक ये प्योरली पूरा इज्तिमा मर्दों के लिए होगा। इसमें औरतों को एंट्री नहीं होगी। तो ये 11 और 12 अच्छी तरह से ज़हनशीन कर लें और ज़रूर पहुँचने की कोशिश करें। बहुत सारे लोग जो गुलबर्गा शरीफ के इस इज्तिमा में हर साल आते रहे, पेंडेमिक की वजह से, लॉकडाउन की वजह से वो लोग मुंतज़िर हैं, बेकरार हैं। 11-12 तारीख का वो इंतज़ार कर रहे हैं और उम्मीद है कि कसीर तादाद में लोग दूर दराज से इस 2 रोज़ा सालाना सुन्नी इज्तिमा में शिरकत करेंगे। पहले दिन के इज्तिमा में हम ख़वातीन से रिलेटेड तमाम टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश करेंगे। बयानात के अलावा जो हमारा ख़ास सेशन होगा वो होगा औरतों के मसाइल का सवाल जवाब का, जो मुफ्ती निज़ामुद्दीन साहब क़िबला इंशाअल्लाह कवर करेंगे। यानी मुफ्ती साहब ख़वातीन के सवालों का जवाब देंगे और ये हमारा सवाल जवाब का सेशन बिल्कुल ओपन होता है, चाहे वो औरतों के गुस्ल के ताल्लुक से हो, पाकी नापाकी के ताल्लुक से हो, चाहे वो शौहर के हुकूक के ताल्लुक से हो, चाहे वो औलाद की तरबियत के ताल्लुक से हो, चाहे वो इबादत के ताल्लुक से हो, यानी जो भी उनके अपने मसाइल होते हैं, चाहे वो निकाह तलाक के ताल्लुक से हो। इसी के साथ 12 तारीख को जो है अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात के और बिलखुसूस सुन्नी दावत इस्लामी के बड़े बड़े उलमा इकराम के मुबल्लिगीन के खिताबात होंगे। चूँकि सुबह 10 बजे से सेशन हमारा शुरू होगा, तो जो लोग शुरू से शरीक होंगे इज्तिमा में उनको दिन भर बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। आमतौर पर लोग शाम को आते हैं सारे कामों से फ्री होने के बाद, खाने पीने के बाद इत्मीनान से। मैं गुजारिश करूंगा कि इस मर्तबा आप थोड़ा जल्दी आने की कोशिश करें। अगर आप सुबह से इस इज्तिमा में शरीक होंगे तो आप ये खुद महसूस करेंगे कि आपका वक्त ज़ाय नहीं हुआ, बल्कि बड़े बड़े उलमा के खिताबात के साथ जो मुबल्लिगीन तरबियत करते हैं उसमें भी आपको बहुत सारी बातें सीखने को मिलेंगी। हमारे इस इज्तिमा में चाहे वो नशे के ताल्लुक से हो, चाहे वो माँ बाप के हुकूक के ताल्लुक से हो, चाहे अपने मुल्क के ताल्लुक से हो, चाहे पड़ोसियों के ताल्लुक से हो, इन सारी चीज़ों पर मुख्तलिफ बयानात होंगे और इन सारी चीज़ों को कवर करने की कोशिश की जाएगी। तो मैं आप तमाम के ज़रिए अपनी आवाम से गुजारिश करता हूँ कि 11 और 12 तारीख 2 रोज़ा अज़ीम शान रूह परवर सालाना सुन्नी इज्तिमा वादी बंदा नवाज में खुद भी पहुँचें और जहाँ तक हो सके आपके ज़रिए लोगों तक इस दावत को आम करने की कोशिश करें। आप तहरीक से जुड़े हुए हैं, आप तक हमारा मैसेज पहुँच गया। जो लोग तहरीक के करीब नहीं हैं आप उन तक इस पैगाम को पहुँचाने की कोशिश करें। अगर आपके ज़रिए कोई एक भाई या एक बहन भी वादी बंदा नवाज में आएंगे, यहाँ आकर वो नमाज पढ़ेंगे, यहाँ आकर वो जिक्र सुनेंगे, यहाँ आकर वो नाते सुनेंगे, जितनी भी इबादतें यहाँ आकर वो करेंगे उनकी उन तमाम इबादत का सवाब उनके साथ साथ अल्लाह आपको भी अता करेगा, यानी दावत देने को भी अता करेगा। तो गुजारिश है कि इस दावत को ज़्यादा से ज़्यादा आम करने में हमारी मदद करें। अल्लाह सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। देखिए, जैसा कि आपने सवाल पूछा, अब वो चाहे बाबा रामदेव हो या चाहे कोई XYZ हो, हर हिंदुस्तानी अच्छी तरह से ये बात जानता है कि ये सारी चीज़ें पिछले कुछ सालों में बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही हैं। और अगर हम अपने मुल्क के लेवल पर देखें तो आज यहाँ से कोई बोलता है, 2 दिन के बाद कोई कहीं और से बोलता है। इस तरह से लोगों ने इस्लाम को बिल्कुल सॉफ्ट टारगेट बना लिया है। किसी को भी वर्ल्ड वाइड हीरो बनना होता है, वो बैठे बिठाए इस्लाम पर या पैगम्बर इस्लाम पर या कुरान पर या किसी भी इस्लामिक पर्सनैलिटी के ऊपर हमला करता है और फिर दुनिया उसको हाथों हाथ लेना शुरू कर देती है। तो सिर्फ बाबा रामदेव की बात ना करें, अगर बात करें वर्ल्ड वाइड तो आप देख रहे हैं कि स्वीडन में क्या हो रहा है, फ्रांस में क्या हो रहा है और किसी मुल्क में क्या हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं हमारे खिलाफ, सबसे पहले तो हमें अपनी कौम को बेदार करने की ज़रूरत है। हम गैरों से क्या तवक्को करें कि वो इस्लाम के बारे में क्या मालूमात रखते होंगे। जो मुसलमान माँ की कोख से पैदा हुआ है उस 20, 22, 25 साल के जवान को खुद इस्लाम के बारे में मालूम नहीं है। आप स्वीडन वालों से उम्मीद करते हैं कि वो कुरान का एहतराम करें और यहाँ मुसलमान 40 साल का हो गया, उसको खुद कुरान पढ़ना नहीं आता है। कुरान में है क्या,
قرآن کے نزول کی وجہ کیا ہے, قرآن نازل کب ہوا ہے, کیوں ہوا ہے, آخر اس میں ہے کیا چیز, ہم خود نہیں جانتے ان چیزوں کو. تو ہم لوگوں سے کیا توقع کریں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو بابا رام دیو سے یا کسی ایکس وائی زیڈ سے جو اسلام کے مخالفین ہیں, ان سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ اسلام کا احترام کریں یا پیغمبر اسلام کا احترام کریں یا مسلمانوں کا احترام کریں. ہم مسلمانوں میں پہلے اویئرنیس کا کام کریں, پہلے مسلمانوں کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ اللہ نے ہمیں اچھا اور سچا مذہب عطا کیا ہے, اور پھر جب مسلمان اس بات کو سمجھ جائے گا تو مسلمان خود چلتا پھرتا اسلام کا ریپریزنٹیٹیو بن جائے گا. جیسے ماہ رجب چل رہا ہے, غریب نواز کی چھٹی شریف گزری ہے. غریب نواز ہوں یا خواجہ بندہ نواز ہوں یا مخدومی کے چوچا ہوں, یہ جو بھی اولیاء اکرام, آپ ہماری کتابوں میں نہیں, آپ بڑے بڑے انٹلیکچوئلز کی, عیسائیوں کی کتابوں میں اٹھا کر دیکھیں گے تو وہ سب بھی یہی کہتے ہیں کہ ہندوستان کی سرزمین پر اسلام جو ہے وہ صوفی سنتوں کے ذریعے پھیلا ہے. تو اگر غریب نواز نے, آپ کی ٹوٹل ایج تقریباً 97 ایئرز تھی, 97 سال میں غریب نواز نے تقریباً 95 لاکھ لوگوں کو کلمہ پڑھایا ہے. تو تقریر کر کے کلمہ نہیں پڑھایا غریب نواز نے, بخاری اور مسلم سنا کر کلمہ نہیں پڑھایا ہے. غریب نواز مجمع جمع کر کے قرآن سنا کر اسلام نہیں پھیلا رہے تھے. اس کی وجہ کہ وہ قرآن پڑھ کر سناتے تو ہندوستان میں رہنے والے کہ کس کے پلے پڑتا قرآن. اگر آپ بخاری شریف مسلم شریف پڑھ کر سناتے کس کو سمجھ میں آتا؟ اگر آپ بتاتے کہ یہ فرض ہے, یہ واجب ہے, یہ سنت ہے, کس کو پتہ چلتا؟ تو غریب نواز نے قرآن پڑھ کر, بخاری مسلم پڑھ کر اسلام نہیں پھیلایا ہے. غریب نواز نے خود چلتا پھرتا اسلام لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے. اپنے اخلاق کو, اپنے کردار کو, اپنے معاملات کو آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو غریب نواز کا حال یہ تھا کہ کوئی بھوکا آتا تو کھلا دیتے, کوئی ننگا آتا تو اپنی چادر اس کے اوپر ڈال دیتے, کوئی بیمار آتا تو دعا کرتے, اس کو شفا مل جاتی تھی. تو آپ نے نہ ذات درد دیکھا, نہ اونچ نیچ دیکھا, نہ غریب امیر دیکھا. اس اخلاق و کردار کی بنیاد دھیرے دھیرے لوگ اسلام کے قریب آئے. آج جو لوگ اسلام پر انگلی اٹھا رہے ہیں اس کی وجہ اسلام نہیں ہے بلکہ اس کی وجہ مسلمان ہیں. کیونکہ ہم خود مسلمان ہیں لیکن جس سوسائٹی میں رہتے ہیں ہمارا اپنا پڑوسی ہم سے راضی نہیں ہے. اگر کسی مارکیٹ میں ہماری اپنی دکان ہے اور دائیں بائیں دونوں طرف غیر مسلموں کی دکان ہے, آپ ان سے پوچھو کہ یہ مسلمان جو آپ کے پڑوس میں رہتا ہے اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, تو کیا کہے گا؟ کہے گا ایک نمبر کا جھوٹا آدمی ہے, ایک نمبر کا مکار آدمی ہے, ایک نمبر کا دھوکے باز آدمی ہے, ایک نمبر کا فراڈ آدمی ہے. تو اب اگر وہ مسلمان سے اور مسلمان کی وجہ سے اسلام سے نفرت کر رہا ہے تو ریزن ہم نے. بابا رام دیو سے کیا توقع کی جا سکتی کہ وہ اسلام کے بارے میں کیا جانیں گے؟ پھر ہمارے آس پڑوس میں چاہے جو بھی رہنے والا ہو, ہمیں دیکھ کر اس کے دل میں خود اسلام کی محبت پیدا ہو جائے گی. پھر ایک بابا رام دیو نہیں, ایسے سینکڑوں بابا رام دیو بھی اسلام کے خلاف بولیں گے. ہمارے ساتھ جو نان مسلم رہتا ہے اس پر کوئی اثر نہیں ہوگا اس کا, کیونکہ وہ کہے گا کہ ہم ایک مسلمان کے ساتھ رہتے ہیں, ہمارا پڑوسی ہمارا دوست ہے, بچپن سے ہمارے ساتھ ہے, ہم نے قریب سے اسلام کو دیکھا ہے. جب بھی کوئی اسلام کے خلاف یا پیغمبر اسلام کے خلاف یا قرآن کے خلاف آواز اٹھاتا ہے, ہم قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے دنگے فساد نہیں کرتے, راستہ نہیں روکتے ہیں, پتراؤ نہیں کرتے ہیں, ہم جا کر ایف آئی آر درج کرا دیتے ہیں. اب ہم نے قانون کے دائرے میں رہ کر, سنویدھان نے ہم کو جو حقوق دیے ہیں ہم نے اس کے تحت اپنا کام کر لیا. اب اس کے آگے کا کام کرنا جو ہے وہ پولیس کا ہے, ڈپارٹمنٹ کا ہے. اب ہم قانون اپنے ہاتھ میں تو نہیں لے سکتے نا. بابا رام دیو میرے راستے میں چلتے نظر آ جائے تو پتھر مار کر ان کو میں چاہوں تو بدلہ لے لوں, لیکن قانون کو ہاتھ میں لینا ہوا نا, جس کی کانسٹیٹیوشن اجازت نہیں دیتا ہے. پھر ایسا ہوگا کہ وہ اکیلا مجرم نہیں, میں بھی مجرم ہوں. تو ہم نے اپنا کام کر لیا. ایف آئی آر ایک جگہ پر نہیں, پورے ملک میں دیکھیں تو کئی آرگنائزیشنز اپنی اپنی طرف سے ایف آئی آر درج کراتی ہیں, لیکن اس کے بعد جو کام ہے وہ نہیں ہو پاتا ہے. تو ہمارا یہ بھی مطالبہ ہے کہ ایف آئی آر کو فائلوں میں دبا نہ دیا جائے, بلکہ ایف آئی آر درج ہونے کے بعد آپ کے لاز نے جو آپ کو سکھایا ہے آپ اس پر کام کریں. اور آپ کام کرنے کے بعد میں اس سے پہلے کہ کوئی جذبات میں آ کر قانون اپنے ہاتھ میں لے, آپ قانونی طور پر اس پر کارروائی کریں.